गंजाई ग्राम आया और हम असर जो गंजाई ग्राम रहा है डिप्टी सॉरी रशीद अहमद सिद्दीकी की किताब है और चंद अहमद सर मौलवी अब्दुल हक की किताब है। मौलवी अब्दुल हक के साथ अमूमन ये कहा जाता है कि मौलवी अब्दुल हक अपनी रिवायत के मुजिद और अपनी रिवायत के खातिम हैं, जबकि हम थोड़ा सा मुशाहिदा करते हैं तो हम देखते हैं कि हम असर शख्सी खाकों की किताब नहीं बल्कि शख्सी दवाइयों की किताब है। उसमें किसी की शख्सियत की खूबियों का तज़किरा किया जाता है, उसकी नेकनामी को बयान किया जाता है, उसके जो इनफरादी औसाफ हैं उन्हें बयान किया जाता है। वो नामदेव माली हो या कोई और हो, दर हकीकत मौलवी अब्दुल हक जिस आइडियलिज्म का माशरे से तकाजा करते हैं, जिस तरह के अफराद अपने इर्द गिर्द देखना चाहते हैं, जिस कमिटमेंट को वो सरकारी इदारों में मौजूद लोगों के यहाँ देखना चाहते हैं, उसी सब को वो अपने इन शख्सी अहवालनामों में बयान करते हैं। जबकि जो रशीद अहमद सिद्दीकी गंजाई ग्राम आया वो इन सब की जो ज़माना इशाअत है 1950 के लगभग का है, और गंजाई ग्राम आया तो कई बार छपी, इसके कई एडिशन सामने आए, तो लेकिन उनकी कैफियत और है। इसके साथ जैसे पहले तज़किरा किया इसमें चुगताई के खाके दोस्ती का तज़किरा अज़ हद ज़रूरी है, लेकिन ये भी देखना मकसूद है कि क्या दोस्ती का असलूब वही है जो डिप्टी नज़ीर अहमद की कहानी का असलूब है, जो आबिद हुसैन के खाकों की कहानी का असलूब है, जो शाहिद अहमद देहलवी ने जिस असलूब को अपनाया है, या ये कोई और असलूब है। दर हकीकत ये वही असलूब है जो लाउड स्पीकर और गंजे फरिश्ते में मंटो ने अपनाया, जिसमें खाका और अफसाने के दरमियान एक नई राह निकाली जाती है, और ये खाका भी दोस्ती कहीं खाके और अफसाने के बैन बैन की कोई चीज़ है। इसमें वही फसून साजी है, वही फसाना गरी है जो अफसाने में होती है, लेकिन इसका जो वाक़याती साख्ता है, इसमें जो एक मजमूई कैफियत जिसको बयान किया गया है वो खाके के करीब तर है। यही वजह है कि अपनी तमाम तर तख्लीकी, तनकीदी और तकनीकी सलाहियतों के औज के बावजूद भी दोस्ती में हमें खाका निगारी की वो कतईयत नज़र नहीं आती जो खाका निगार और उसके लिखे गए खाके के दरमियान मौजूद होती है, बल्कि यहाँ हमें वही एक औज नज़र आता है, एक वही आप यूँ समझिए कि फसाना साजी नज़र आती है, फसूंकारी नज़र आती है जो कहानी और लिखने वाले के दरमियान होती है। और यहाँ चूँकि कहानी की बजाय शख्स सामने मौजूद है और फिर उस शख्स के साथ एक लामहदूद जुड़तों का सिलसिला है, जिसमें कुछ तवक्कुआत हैं, कुछ नाआसूदा तवक्कुआत हैं, कुछ आरज़ूएँ हैं, कुछ ख्वाहिशात हैं, और कुछ ज़िंदगी के ऐसे मुगालते हैं जो उम्र भर मुगालते ही रहते हैं। लिहाजा दोज़खी इसलिए पकड़ करता है, इसलिए वो उर्दू के कारी को अपनी गिरफ्त में ले लेता है कि ये बुनियादी तौर पर अफसाना है, और फिर उससे बढ़कर इसमत में इसने जो नफ्सियाती कारगुजारियों से काम लिया है, जिस तरह उसने शऊर की मुख्तलिफ तहों को इस्तेमाल किया और जिस तरह से कारी के साथ अपना रिश्ता तय किया, तो वो फिर एक और कैफियत के साथ इस खाके को बना देता है और चीज़ें बिल्कुल उर्दू के कारी के लिए अजनबी और काबिल गिरफ्त हो जाती हैं। यही वजह है कि जब हम इस खाके में इंसानी जो शख्सी औसाफ हैं उनका बयान देखते हैं तो वो कहीं इंसानियत के मयार से भी फरोतर हो जाता है। दोस्ती आपको एक ऐसा किरदार आखिर में दिखाई देता है जो एक मिसाली किरदार है, जो एक अफसानवी किरदार है, जो इसके अलावा आपको अमूमी दुनिया में नज़र नहीं आता, और वो इस्मत जैसी बहन और मिर्ज़ा अजीम बेग चुगताई जैसे दो अफराद के दरमियान ही हो सकता है। और यहाँ अयूब का बयान, खूबियों का तज़किरा, मुख्तलिफ जो इंसानी बाहमी रवाबित हैं वो बड़ी बेतकल्लुफ़ी के साथ सामने लाए गए हैं, और यही वजह है कि दोस्ती का असलूब निहायत जिसे कहना चाहिए कि अज़ हद काबिल तज़किरा हद तक मजबूत है और कारी को सामे को अपनी गिरफ्त में ले लेता है। इसके साथ ही 1952 में जो किताब सामने आई, और ये आज के हमारे जिक्र की आखिरी किताब होगी, वो सादत हसन मंटो का खाकों का मजमुआ गंजे फरिश्ते है। सादत हसन मंटो खाका निगारी के मैदान में भी अपनी अलग तरह निकालने में कामयाब हो जाते हैं। मंटो ने यहाँ महज खाके नहीं लिखे, बल्कि वो कैफियत या वो मंजरनामा या वो मजमूई अहवाल घड़ा है
جو کسی بھی سننے والے کے سر پر گھڑوں پانی ڈال دیتے ہیں. اور پھر جو اشخاص کا چناؤ ہے جیسے نور جہان، جیسے قائد اعظم، یعنی ایسے اشخاص اور فلم انڈسٹری سے جڑے ہوئے لوگ اور ایسے لوگوں کے بارے میں لکھا ہے جو اپنے آپ میں ہی ایک خاص طرح کا فسانہ یا ایک خاص طرح کی دلچسپی کا ہنر رکھتے ہیں. اور منٹو کے ہاں بھی خاکہ افسانے کے قریب قریب کی کوئی چیز ہے، اور اس میں اسی طریقے سے تجسس. ہاں، فرق یہ ضرور ہے کہ دوزخی میں جو عصمت ہے وہ مرزا عظیم بیگ چوتائی کو تھوڑے تھوڑے وقفے کے ساتھ بناتی جاتی ہے، آگے لیتی جاتی ہے، اور آخر میں وہ کردار اپنے عروج پر پہنچ جاتا ہے. اس کے برعکس منٹو پہلی ہی سطر کے ساتھ اپنے شخص کو جس انتہا پر لے جاتا ہے پھر اسی کو مینٹین کرتا رہتا ہے، اسی کے ساتھ آگے بڑھتا رہتا ہے. تو منٹو کے جو خاکے ہیں جن کی پہلی مجموعہ گنج فرشتے ہے وہ افسانے کی ایک جدید قسم ہے، اور بعد میں ہم نے دیکھا کہ کئی لوگوں نے اسی طرح سے افسانے لکھے. آپ لیاقت علی کے افسانے پڑھیں، آپ خود منشا یاد کے بعد افسانے پڑھیں، آپ شمشاد احمد کے کچھ افسانے پڑھیں، صغیر ملال کے کچھ افسانوں کا انتخاب پڑھیں، تو آپ کو اسی طریقے سے شخصیت کے گرد ایک حالہ بنا ہوا دکھائی دے گا، اور اس میں نفسیاتی کارگزاری کا عمل دخل ہوگا، اس میں واقعاتی جو ایک پورا تنوع ہے اس کے ساتھ شخص کو بطور فسانہ سامنے لایا جائے گا. تو منٹو کے ہاں آغاز کے ساتھ ہی وہ جو شخصی تجسس ہے وہ اپنی پوری کیفیت کے ساتھ سامنے آتا ہے، جس سے قاری کے ہاں کھوج کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، اس کے ہاں مزید جاننے کی للک پیدا ہوتی ہے، اس کے ہاں جو خاکہ ہے اس کے ساتھ شروع میں ہی ایک جڑت پیدا ہو جاتی ہے کہ منٹو شروع میں ہی ایک تجسس آمیز بات کر دیتے ہیں. جیسے قائد اعظم کے خاکے میں منٹو نے کہا کہ آزاد ڈرائیونگ نہیں جانتا تھا، لیکن وہ قائد اعظم کی طرف سے ضرورت ڈرائیور کے اشتہار کے لیے محض اس لیے پیش ہو گیا کہ وہ قائد کو دیکھ سکے یا اس کا قریب سے اس کے درشن کر سکے، اسے دیکھ سکے. اس طرح تجسس ہر لمحہ بڑھتا رہتا ہے. یہی کیفیت وہ کیفیت ہے جس نے منٹو کے خاکوں کو تحیر سے بھرا ہوا، تجسس سے بھرا ہوا خاکہ بنا کر پیش کیا، اور اس میں آپ میں جو مجموعی کیفیت ہے وہ افسانے کی سی ہی نظر آتی ہے. جیسے منٹو نے عدم کے خاکے میں کیا کہ عدم جب ایک خاص جگہ ٹھہرے ہوئے تھے تو شام میں ایک برقع پوش خاتون اس کا پتہ کرنے کے لیے آتی تھی، اور پھر وہ ایک دفعہ نہیں 2-3 بار آئی. اسی طرح منٹو نے میرا جی کے جب خاکہ لکھا تو اس کی جو پرتجسس شخصیت ہے، جو خفیہ اور گمشدہ شخصیت ہے، اس پر سے نقاب اٹھانے کی کوشش کی، حتیٰ کہ میرا جی کے ساتھ کچھ گولے منسوب کر کے اور ان کی پھٹی ہوئی پینٹ کی جیب کو. منٹو اس طرح چیزوں کو اسرار بناتا جاتا ہے اور وہ شخصیت کو ایک ایسی گیند بنا لیتا ہے جو لمحہ بلمحہ اپنا رنگ بدلتی رہتی ہے، اور جو قاری ہے، سامع ہے، جو اس پورے خاکے میں ساتھ چل رہا ہوتا ہے وہ اسی کے گرد گھومتا رہتا ہے. یہی کمال منٹو نے اپنے دوسرے افسانوی مجموعے گنج فرشتے میں کیا ہے. یہ پہلی کتاب کے 3 سال بعد 1955 میں سامنے آئی. اس میں بھی تکنیک وہی ہے. ہم اپنی آئندہ گفتگو میں تمام احباب سے منٹو کی اس دوسری کتاب سے آگے بڑھیں گے. پھر ہم احمد بشیر پہ بات کریں گے، ڈاکٹر انوار احمد پہ بات کریں گے، اور اس طرح خاکے کی جو جدید رجحانات ہیں انہیں دیکھیں گے. اللہ حافظ.